भुट्टो साहब को इंसाफ मिल गया है। भुट्टो साहब की तरह मुझे भी इंसाफ फराहम किया जाए, ऐसा मुतालबा किया है अल्ताफ हुसैन साहब ने। तो क्या अल्ताफ हुसैन साहब को उनकी जिंदगी में इंसाफ मिलेगा या नहीं? इसके अलावा 9 मार्च को सदारती इंतखाब होने वाला है, तो MKM पाकिस्तान अपने सियासी मुखालिफ जरदारी साहब को वोट देगी या नहीं? इसके अलावा PTI वालों ने खान साहब की रिहाई के लिए एक मंसूबा बनाया है, तो वो मंसूबा है क्या? इन तमाम पॉइंट्स पे बात करेंगे वीलॉग में। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। सबसे पहले बात करते हैं अल्ताफ हुसैन साहब की, जो लंदन में हैं और कहते हैं कि उनको इंसाफ फराहम किया जाए जैसे जुल्फिकार भुट्टो साहब को मिला था। तो भुट्टो साहब को इंसाफ मिला है 44 साल बाद उनकी शहादत के, उनके इंतकाल के। और ये भी अभी तफसीली फैसला जो है उसकी जो बाकियात हैं वो अलग होंगी। अभी तक सुप्रीम कोर्ट के 9 रुकनी जजेस के बेंच ने सिर्फ ये माना है कि जो ट्रायल था, रेफरेंस था, वो फेयर नहीं था और उसको फेयर तरीके से नहीं चलाया गया, यानी उसमें नाइंसाफी की गई। तो इसका सीधा साधा मतलब तो ये है कि भुट्टो साहब का सियासी कत्ल किया गया, ये बात तो हम सभी जानते हैं। लेकिन अदालत ने भी आज 44 साल बाद इस बात का एतराफ कर लिया है। लेकिन आप पाकिस्तान का निज़ाम अदल जरा देखें, मुलाजा करें कि भुट्टो साहब वजीर आजम थे, पाकिस्तान के फेमस इंसान थे, दुनिया भर में लोग उनको जानते थे। इतने ताकतवर होने के बावजूद उनकी जो सियासी मौत उनको दी गई, एक प्लान किया गया और इस प्लान में उनके सियासी मुखालिफिन सियासतदान ही नहीं थे सिर्फ, बल्कि अदालत के जज भी शामिल थे। और इनमें सबसे जो कंट्रोवर्शियल जज हैं वो हैं मौलवी मुश्ताक, जिनको लोग आज तक लान तान करते हैं। तो भुट्टो साहब, जुल्फिकार अली भुट्टो, पाकिस्तान के वजीर खारजा और वजीर आजम होने के बाद सदर जरदारी जब बने थे 2008 की हुकूमत में PP की, तो उन्होंने सदारती रेफरेंस दायर किया था और अब उसके 11 साल बाद जरदारी साहब दोबारा सदर बनने वाले हैं, तो इस केस का फैसला आया है। तो देखिए कि पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ जो है वो कितना तवील है और कितना मुश्किल है कि यहाँ पे जब ताकतवर लोग इंसाफ के लिए रुल जाते हैं, भुट्टो साहब जैसे, तो जो बाकी मिडिल क्लास आवाम है तो उसका तो कोई हाल ही नहीं, उसको तो कोई पूछने वाला ही नहीं है, उसकी तो 2 कौड़ी की भी इज्जत नहीं है। तो नाना को सियासी फांसी हुई थी, शहीद किया गया था और नवासा मौजूद था केस का फैसला सुनने के लिए। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल तो ये है कि इन्होंने तो मान लिया है, जज साहिबान ने, मुअज़्ज़िज़ अदालत ने, कि जो फेयर ट्रायल नहीं था और अदालत ने उनको मौका नहीं दिया गया जो उनका हक था आईन कानून के मुताबिक। तो अब अदालत को, क्या अदालत इस बात का भी ऐलान करेगी, फैसला करेगी कि जिन जजों ने गलत फैसला दिया लालच के दबाव में आके, तो उनको भी सजा दी जाए या उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई हो, चाहे वो जिंदा हैं या वो फौत हो चुके हैं, उनका नाम लिया जाए, हाईलाइट किया जाए कि इन लोगों ने सियासी दबाव में, लालच या मफाद परस्ती में आके भुट्टो साहब को सियासी फांसी लगाई। तो होना तो ये चाहिए ताकि आइंदा इस किस्म के वाकयात ना हो और इस किस्म का जो घटिया काम करने वाला जज है वो घबराए। जब वो डरेगा तो फिर बहुत सारे लोग इस काम से बाज आ जाएंगे। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि मुतनाज़ा फैसला करने वाले जो जज थे उनके खिलाफ अब ये कोर्ट क्या कार्रवाई करती है। आपका क्या ख्याल है, क्या अदालत कोई कार्रवाई करेगी अपने जज साहिबान, एक्स जज साहिबान के खिलाफ जो इस बेंच का हिस्सा थे जिन्होंने भुट्टो साहब को फांसी दी थी? तो आपका इस बारे में क्या ख्याल है? इसके अलावा MKM पाकिस्तान क्या सदर जरदारी को वोट देगी, क्योंकि सदर जरदारी दोबारा से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं सदर के, और सदर तो उनको बनना है। अब सियासी कैलकुलेशन ये कहती है कि MKM पाकिस्तान जरदारी साहब को वोट दे देगी और MKM पाकिस्तान को 3 वफाकी वजारतें मिलने वाली हैं अभी तक की खबर के मुताबिक, जिनमें फारूक सत्तार साहब, मुस्तफा कमाल साहब और फैसल सब्जवारी साहब शामिल हैं। और ये वजारतें होंगी पोर्ट एंड शिपिंग की होगी एक जो होगी, दूसरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी की होगी और जो तीसरी वजारत है वो ओवरसीज की होगी।
اور MQM پاکستان صدر زرداری صاحب کو ووٹ دے گی اور صدر زرداری صاحب آئینی عہدہ نبھائیں گے، صدر بھی ہوں گے، پروٹوکول بھی مل رہا ہوگا، دوبارہ صدر بننے والے ہیں، اور سندھ میں بھی ان کی حکومت ہے۔ یعنی اس الیکشن کے نتیجے میں جو فائدہ ہوا ہے فی الحال وہ ہوا ہے پیپلز پارٹی کا، جس کے جو ہاتھ ہیں وہ کڑھائی میں ہیں، بلکہ ہاتھ اور سر جو ہیں وہ سب ہی گھی اور کڑھائی میں ہیں۔ تو پیپلز پارٹی کی موجیں ہی موجیں ہیں، اور جو اصل بوجھ ہوگا، جو اصل مشکل میں آئے گی، وہ مسلم لیگ نون آئے گی۔ اس کے علاوہ MQM پاکستان نے بھی اسٹیبلشمنٹ کا دل جیت لیا ہے، اور ابھی ان پہ بھاری ذمہ داری ہے کہ یہ کام کریں، ڈیولپمنٹ کریں اور لوگوں کی خدمت کریں۔ اب یہ کرتے ہیں یا نہیں، اس بات کا فیصلہ وقت کرے گا۔ آپ کا کیا خیال ہے، آپ بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ PTI نے ایک منصوبہ بنایا کہ انہوں نے ایک اسمبلی میں قرارداد جمع کرائی، جو یہ تھی کہ جو بھی سیاسی قیدی ہیں اور جو صحافی ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ صحافیوں میں اسد طور اور عمران ریاض خان صاحب کا نام شامل کیا گیا، اور سیاستدانوں میں عمران خان صاحب کا، شاہ محمود قریشی کا، اعجاز چودھری کا، یاسمین راشد کا، اور جو باقی ان کے جو لوگ ہیں، صنم جاوید وغیرہ جو جیل میں قید ہیں، کہ ان کو رہا کیا جائے۔ اور اس سلسلے میں PTI کے جو لوگ ہیں وہ MQM اور پیپلز پارٹی سے بھی بات کریں گے اور ان کو منانے کی کوشش کریں گے کہ وہ بھی خان صاحب کی رہائی میں PTI والوں کا ساتھ دیں۔ تو دیکھیں، جو سیاست ہے نا، اس میں الگ تھلگ رہنا بڑا مشکل ہوتا ہے، جوڑ توڑ ہوتا ہے، اور سب ساتھ چلیں اور ایک پالیسی ہو کنٹری کی ترقی خوشحالی کی، تو اس کا فائدہ ملک کو ہوتا ہے اور پھر عوام کو ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کو نیکی بدی کی جنگ بنا دیں گے اور کسی سے بات نہیں کریں گے تو آپ کا چلنا مشکل ہو جائے گا۔ تو عمران خان صاحب کو بھی اب اس بات کا اندازہ ہو رہا ہے، اور انہوں نے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب سے گفتگو کی، ملاقاتیں کی PTI والوں نے۔ محمود خان اڅکزئی صاحب کو انہوں نے اپنا صدارتی امیدوار بنایا، اور اب وہ MQM کے در پہ بھی آئیں گے اور پیپلز پارٹی سے بھی بات کریں گے۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ اس حوالے سے فی الحال لچک دکھانا نہیں چاہتی، کیونکہ خان صاحب جب تک اپنی زبان جو ہے وہ نرم نہیں کریں گے، اس وقت تک جو ہے وہ معاملات سنبھلنے کا، سلجھنے کا راستہ نکلتا دکھائی نہیں دے رہا۔ تو جیسے ہی خان صاحب اپنا نیریٹو چینج کریں گے، فوج کے خلاف باتیں کرنا بند کریں گے اور دوسرے سیاستدانوں کے ساتھ چلیں گے، نفرت اور جو تشدد ہے اس کو کم کریں گے، اپنی سیاسی جو ان کی زبان ہے اس سے، تو ان کے لیے آسانی ہو سکتی ہے۔ اور اسی طرح جو الطاف حسین صاحب ہیں، اگر وہ بھی نواز شریف والا فارمولا اپنائیں گے کہ نواز شریف صاحب ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو آتے ہیں اور ان کی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہی ان کا عہدہ جو ہے وزیر اعظم کا وہ چھینا جاتا ہے اور جیل ہوتی ہے، لیکن وہ دوبارہ اسٹیبلشمنٹ سے دوستی کر کے آ جاتے ہیں۔ تو عوام کی جو ساتھ ہے، عوام کا پیار ہے، وہ تو الطاف حسین صاحب کے ساتھ ہے، لیکن جب وہ اسٹیبلشمنٹ سے اپنی جو بات چیت ہے وہ ان کے روابط پہلے کی طرح ہوں گے اور جو آپسی تلخیاں ہیں وہ گھلیں گی، تو ہی ان کو اجازت ملے گی۔ کیونکہ الطاف حسین صاحب کی یہی کہنا ہے کہ ان کو بھی لاہور کے جج صاحب نے پابندی لگائی تھی، تو ان کے ساتھ بھی انصاف فراہم کیا جائے۔ تو فی الحال تو الطاف حسین صاحب جو چاہ رہے ہیں وہ ہونا مشکل نظر آتا ہے، جب تک وہ اپنے بیانات کو ذرا ٹھنڈا نہ کریں۔ تو ویلاگ کے بارے میں آپ کے کیا کامنٹس ہیں؟ آپ ویلاگ کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں۔ تھینک یو۔